मसीह यीशु के जलाली और बाबरकत नाम में आप तमाम रहमा टीवी देखने वालों को यीशु मसीह में इस्लाम अर्ज़ करता हूँ। उसका इत्मीनान फ़ज़ल हमेशा आप सबों पर और आपके घरानों पर कायम रहे। आज एक ज़बरदस्त टॉपिक के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, जिसको हम अबंडेंट लाइफ या कसरत की ज़िंदगी बोलते हैं। थोड़े से वक्त में हम इसको सीखने की कोशिश करेंगे। यूहन्ना अपनी इंजील के 10वें बाब की 10वीं आयत के अंदर इसका इंट्रोडक्शन हमें देते हैं और यूँ लिखा है वहाँ पर, चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को, मैं इसलिए आया कि वो ज़िंदगी पाएं और कसरत से पाएं। आप ज़िंदगी पाएं और कसरत से ज़िंदगी पाएं। सो यीशु मसीह इस ज़मीन पर अपने लिए नहीं आए। प्लीज़ इस बात को अंडरस्टैंड कीजिएगा। यीशु मसीह इस ज़मीन पर अपने लिए, अपने बेनिफिट्स के लिए या खुद कुछ करने कमाने के लिए नहीं आए, बल्कि यीशु मसीह हमारे लिए, आपके लिए, इस दुनिया के हर एक बशर के लिए इस ज़मीन पर तशरीफ़ लाए। खुदावंद यीशु मसीह के लिए एक लाइन में यूँ कह सकता हूँ, ही कम टू गिव नॉट टू गेट। सो हमें इस बात से खुशी मनानी है कि वो हमें देने आया, और देने क्या आया? कसरत, हमेशा की ज़िंदगी, भरपूर ज़िंदगी। सो इसको हम थोड़े से वक्त के लिए सीखेंगे कि ये जो ज़िंदगी जो मीनिंगफुल है, जो पर्पसफुल है, जो जॉयफुल है, जिसके अंदर हैप्पीनेस है, ये ज़िंदगी जो अबदी ज़िंदगी है, ये क्या है और ये किस तरह से हम हासिल कर सकते हैं। जब हम यूहन्ना 10वें बाब की 10वीं आयत को देखते हैं तो यहाँ पर जो इसका एक ग्रीक वर्ड यूज़ हुआ है वो है परिसोस। और परिसोस के लिए जो लफ्ज़ हमारे पास, जो इसकी ट्रांसलेशन मिलती है हमें, वो है एक्सीडिंगली, वेरी हाई, बियॉन्ड मेजर, यानी हमारी पमाइश से बढ़कर, इन्फिनिट, जिसकी आप कोई पामाइश नहीं कर सकते हैं, मोर यानी और ज़्यादा, लामहदूद, जो जिसका बहाव कभी कम नहीं हो सकता, एक ऐसी ज़िंदगी की तरफ इशारा यीशु मसीह हमें देते हुए नज़र आते हैं, जो ज़िंदगी हमें मिलने को है। मेरे अज़ीज़ों, ये खुशखबरी है कि इस ज़िंदगी को पाने के लिए हमें बहुत दिनों तक मेहनत नहीं करनी पड़ती, और बहुत सारी कोई एक्सरसाइजेस और बहुत सारी ईमान की मशकें और बहुत सारे कोई रिलीजियस एक्टिविटीज़, और हमेशा चर्च जाना है, ये करना है, इतने दिन आप आएंगे, इतने दिन आप करेंगे और फिर आप निजात पाएंगे। नहीं, ये ज़िंदगी जो कलाम खुदा हमें मुतारिफ करवाता है, वो ज़िंदगी जो यीशु मसीह हमें दे रहे हैं, इस ज़िंदगी को पल भर में आप एक लम्हे के अंदर हासिल कर सकते हैं, सिर्फ यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने से। जिस लम्हे आप उसको निजात दहिंदा कबूल करते हैं, ये ज़िंदगी हमारी हो जाती है, हम इसको हासिल कर लेते हैं। लेकिन इसके अंदर इसको समझना और इसको जीना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पौल इसको यूँ बयान करते हैं, जीना मसीह, मैं इसको अपने लिए हमेशा ये बोलता हूँ, जीना मसीह तो मरना नफ़ा। अगर आप इस ज़िंदगी को अंडरस्टैंडिंग के साथ जिएंगे तो फिर हर एक शख्स की तरह ये नहीं है कि हम कोई 200 साल 250 साल जी जाएंगे, या मतुसेलाह की तरह हम कोई 900 साल से ऊपर चले जाएंगे। नहीं, हमारी ज़िंदगी भी यही 50, 60, 70, 80 वरे जो बाइबल हमें लिमिटेशंस बता रही है। लेकिन आज मैं आपके साथ थोड़ी देर के लिए शेयर करूंगा कि हम क्या इसका क्राइटेरिया है और किस तरह से हमको ये हमेशा की ज़िंदगी मिल जाती है और किस तरह से हम इसको एंजॉय कर सकते हैं। नंबर 1, पहली चीज़ जो इसके अंदर आपने सीखनी है
وہ ہے کثرت سے محدودیت اور محدودیت سے کثرت کا سفر آپ کیسے کر سکتے ہیں۔ رومیوں کا مصنف اس کے تعلق سے ہمیں بڑی خوبصورتی سے وضاحت دیتا ہے۔ رومیوں 5ویں باب کی 17ویں آیت یوں لکھی ہے، کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ کے سبب سے موت نے اس ایک کے ذریعہ سے بادشاہی کی، تو جو لوگ فضل اور راست بازی کی بخشش افراط سے حاصل کرتے ہیں، وہ ایک شخص یعنی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی میں ضرور ہی بادشاہی کریں گے۔ نمبر 1 پہلی چیز یہاں پر نوٹ کر لیجئے گا، یہاں پر فیوچر مستقبل کا صیغہ استعمال ہوا ہے، فیوچر ٹینس استعمال ہو رہا ہے۔ بادشاہی کریں گے، یہ ہمیشہ کی زندگی ہمیں مل جائے گی جب زندگی کا بادشاہ ہمارے درمیان ہوگا، جب خدا کا خیمہ اس کے آدمیوں کے درمیان ہوگا۔ دو شخصیتوں کا تعارف ہمیں رومیوں کا مصنف دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ نمبر 1 ایک پہلے آدم کی بات کرتا ہے، اور اس میں وہ کہتا ہے ایک شخص کے گناہ کے سبب سے موت کا مطلب ہے کسی چیز کے اوپر فل سٹاپ لگ جانا۔ یہ تو سمجھ لیجئے کہ انسان کو خدا نے موت کے لیے نہیں بنایا تھا، موت ہم نے خود خریدی، خود اس کو اپنے لیے لے لیا۔ خدا نے ہمیں ہمیشہ کی زندگی کے لیے ہی بنایا تھا۔ خدا نے جو آدم کے نتنوں کے اندر دم پھونکا، اس کے لیے لکھا ہے زوئے لائف، جو خدا کے اندر کی سانس زندگی ہے، وہ خدا نے آدم کو بخشی تھی۔ لیکن یہاں پر لکھا ہے، اس کو میں بڑا محدود رہتے ہوئے اختصار کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، پلیز اس کو انڈرسٹینڈ کیجئے گا۔ گناہ کے سبب سے اس زندگی کے اوپر ایک فل سٹاپ لگ گیا، اور موت نے اس کو گھیر لیا، اور وہ بادشاہی کرنا شروع ہو گئی، اور انسان کی عمر کی حدیں باندھ دی گئیں، کم ہوتی چلی گئیں، اور انسان موت کے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہو گیا۔ لیکن پھر ایک اور شخصیت کو ہمارے ساتھ یہاں پر متعارف کروایا گیا ہے، اور اس کا نام یسوع بتایا گیا ہے، جسے آدم ثانی یا دوسرا آدم بائبل کہتی ہے۔ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی میں ضرور ہی بادشاہی کریں گے۔ اب اس موت کو جو آدم کے وسیلہ سے بنی نوع انسان کے اوپر آئی تھی، اس کو روکنے کے لیے، اس کو مارنے کے لیے، اس موت کے فل سٹاپ کو ختم کرنے کے لیے یسوع مسیح جو خدا کا بیٹا، خدا کا میں سے نکلا ہوا خدا کا کلمہ، خدا کا پرتاؤ ہے، اس نے آ کر اس موت کے جبڑے کو مارا، کوٹا، توڑا، اور موت میں سے زندگی کو ظاہر کر دیا۔ اب لکھا ہے، اب جو یسوع مسیح میں ہیں وہ زندگی کے وارث ہو جائیں گے۔ ایسی زندگی جس کے لیے لکھا ہے ویری ہائیلی، ایکسیڈنگلی، ایک سپر فلولیس، بہتی ہوئی، جس کے بہاؤ کو کوئی روک نہیں سکتا، ایک ایسی زندگی آپ یسوع مسیح کے وسیلہ سے جی سکتے ہیں، لے سکتے ہیں۔ اب کرنا کیا ہے ہمیں؟ یوحنا اپنے 17ویں باب کی 3 آیت کے اندر یوں قلم بند کرتے ہیں اس کو کہ ہمیشہ کی زندگی ہے کیا؟ لکھا ہے، اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ یعنی یسوع مسیح کو جو خدائے واحد اور برحق ہے، یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے، جانے۔ میں دوبارہ اس کو آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ اس آیت سے بخوبی واقف ہو جائیں۔
यूहन्ना 17वां बाब 3री आयत, हमेशा की जिंदगी ये है, अंडरस्टैंड कीजिएगा, ये है कि वो तुझ खुदाए वाहिद और बरहक को और यीशु मसीह को जिसे तूने भेजा है जाने। सो हमेशा की जिंदगी क्या है? खुदाए बरहक और वाहिद और यीशु मसीह को जानना। अगर आप इस जमीन पर यीशु मसीह की पहचान को हासिल कर लेंगे, अगर आप यीशु मसीह की अंडरस्टैंडिंग को ले लेंगे, आप यीशु मसीह की पहचान में दिन ब दिन मजबूत से मजबूत तर होते चले जाएंगे, जैसे जैसे आप ग्रो अप करते चले जाएंगे यीशु मसीह के अंदर, बिलीव कीजिएगा आप हमेशा की जिंदगी की एश्योरेंस को ग्रैब करते चले जाएंगे। सो हमेशा की जिंदगी क्या है? हमेशा की जिंदगी हमारी मादी चीजें हमें मिल जाना हमेशा की जिंदगी नहीं है। कुछ लोग सोचते हैं, समझते हैं, और शायद इसीलिए वो चर्चेस में ये यीशु मसीह के पीछे चल निकलते हैं कि शायद हमें इस ज़मीन पर बहुत कुछ मिल जाएगा, हम अच्छी ज़िंदगी जीना शुरू कर देंगे। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, हमेशा की ज़िंदगी यीशु मसीह की कामिल पहचान को हासिल करना, ये हमेशा की ज़िंदगी है। उस खुदाए बरहक और वाहिद को जान लेना, पहचान लेना, ये हमेशा की जिंदगी है। और अगर आप ये करने में नाकाम हो जाएंगे तो दुनिया की चीजें मिटती चली जाती हैं, वो आपको बेनिफिट्स नहीं दे सकती हैं। वो आपको हमेशा की जिंदगी में दाखिल करेगा जो हमेशा के लिए मौजूद रहने वाला है। और यीशु मसीह के सिवा इस कायनात में, इस दुनिया के ऊपर किसी और शख्स ने यह दावा नहीं किया कि मैं अल्फा और ओमेगा हूं। किसी और शख्स ने यह नहीं कहा मैं इब्तदा और इंतहा हूं। किसी ने यह दावा नहीं किया कि मैं मर गया था लेकिन अब जिंदा हूं और अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा। वो हमेशा हमेशा रहने वाला है, इसलिए हमें उसकी पहचान को पाना है और उसमें बढ़ते जाना है। इस तौर से आप हमेशा की जिंदगी को हासिल कर जाएंगे। एक शख्स यीशु मसीह के पास आया, शायद वो हमारी ही तरह का शख्स था और वो यहां पर सुकून और इत्मीनान चाहता था और आसाइश चाहता था, और वो सोचता था कि यहां पर टाइम गुजारने से अगर यहां पर कंफर्ट मिल गया तो समझे सब कुछ हो गया। उसने कहा मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी पाऊं। यीशु मसीह ने उसको कहा जो कुछ शरीयत कहती है कर ले यार, जो लिखा है जना न कर, खून न कर, अपने माँ बाप की इज्जत। वो कहता है मैं ये सब कुछ करता हूँ और मैं बड़ा दीनदारी की जिंदगी गुजारता हूँ। यीशु मसीह ने कहा फिर अपना सब कुछ बेच और मेरे पीछे हो ले, फिर तू आसमान की जिंदगी पाएगा। कलाम कहता है वो अमीर था, दौलतमंद था, इसलिए वो वहां से फिर चला गया। उसको ये बिजनेस थोड़ा बुरा लगा, उसको समझ नहीं आई इसकी। अमूमन मालदार शख्सों को ये बिजनेस थोड़ा मुश्किल लगता है। जब हमारी पॉकेट में पैसे होते हैं तो फिर हमें देने मुश्किल हो जाते हैं, निकालने मुश्किल हो जाते हैं। लेकिन ज़िक्कई जैसा बन जाने से आपके घर में निजात भी आ जाती है। जो ज़क्कई बन जाता है फिर यीशु उसके घर के अंदर उतर भी जाता है। इसलिए जब इस पूरे किस्से को कंक्लूड किया तो वहां पर मरकुस की इंजील उसके 10वें बाब की 30वीं आयत यूं है, और 31वीं और 31वीं आयत यूं लिखी है, और अब इस जमाना में 100 गुना ना पाए। यीशु मसीह अपने शागिर्दों को ये बता रहे हैं कोई ऐसा नहीं है जो मेरे पीछे आए और इस जमाना में 100 गुना ना पाए घर, भाई और बहनें और माएं और बच्चे और खेत, मगर जुल्म के साथ। अच्छा 100 गुना मिलेगा आपको लेकिन जुल्म के साथ, जो मैं बात कर रहा था। और आने वाले आलम में हमेशा की जिंदगी। सो हमेशा की जिंदगी आप कहां पर गुजारने वाले हैं, जिसको मैंने कहा था यीशु मसीह के लिए रोमियो का मुसन्निफ 5वें बाब की 17वीं आयत में कहता है कि हमेशा की जिंदगी जरूर ही बादशाही करेंगे। तो उसी को मरकुस भी हमारे साथ उसी तर्ज पर उसी तौर से बयान करता है कि हमेशा की जिंदगी, लेकिन बहुत से अव्वल
آخر اور ہو جائیں گے اور آخر اول. تو کیا ہونے والا ہے؟ اس جہان میں 100 گنا لیکن دکھ کے ساتھ. آپ 100 گنا پائیں گے، جو کچھ آپ بوئیں گے آپ 100 گنا کاٹیں گے، لیکن اس کے ساتھ دکھ جڑا ہوا ہے. سفرنگز کرسچنز کو مسیحی زندگی کو برداشت کرنی ہے، لینی ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. اس کے بغیر آپ مسیحی زندگی کا لطف نہیں لے سکتے ہیں. لیکن ہمیشہ کی زندگی آپ کو کہاں پر ملے گی؟ جب یسوع مسیح زمین پر اپنی بادشاہی کرنے کے لیے آئیں گے. ہم جو یسوع مسیح کے خون سے خریدے گئے ہیں، یسوع مسیح کے ساتھ جب اس زمین پر آئیں گے، ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس زمین پر زندگی بھی گزاریں گے، بادشاہی بھی کریں گے، لطف بھی اٹھائیں گے. وہ عدن جو آدم سے چھن گیا تھا پھر سے اسے لٹا دیا جائے گا. وہ خوبصورتی، وہ لذتیں، وہ خدا کی قربت، وہ خدا کا جلال، وہ خدا کے ساتھ ہر وقت ہر روز ٹھنڈے وقت میں بات کرنا، پھر سے اس کو واپس کر دیا جائے گا. یہ ہے ہمیشہ کی زندگی. سو میری دعا ہے کہ آپ آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی کو پانے کے قریب ہو جائیں اور ہر روز یسوع مسیح کی اور خدا برحق اور واحد کی پہچان کو حاصل کر لینے سے، اس کو جانتے چلے جانے سے اور اس کی پہچان میں مضبوط سے مضبوط تر ہوتے چلے جانے سے آپ ہمیشہ کی زندگی کی ایشورنس کو گرپ کرتے چلے جائیں. سو خداوند آپ کو برکت دے. خدا کا جلال، اس کا اطمینان اور اس کا فضل ہمیشہ آپ پر قائم رہے اور آپ یسوع مسیح کے ساتھ آسمان کی بادشاہی کی لذتیں اٹھا پائیں. مسیح کی سلامتی آپ تمام دیکھنے والوں کے ساتھ ہو. آپ دیکھ رہے ہیں رحمہ ٹی وی اور میرا ایمان ہے کہ آپ مختلف خدام کے پیغامات سے اور رحمہ ٹی وی کے پروگرام سے یقیناً برکت پا رہے ہیں. سو پلیز اس چینل کو ضرور دیکھیے، سبسکرائب کیجئے اور ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجئے تاکہ جیسے ہی نیا سرمن، نئی ٹیچنگ اپلوڈ ہوتی ہے فوراً سے آپ تک پہنچ پائے. اور میری درخواست ہے کہ ضرور جب آپ برکت پاتے ہیں تو یہ ایک بڑا آسان طریقہ ہے انجیل کی بشارت کا کہ آپ اس کو دوستوں کے ساتھ، دوسرے جن کو بھی آپ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، جانتے ہیں، آپ کے ساتھ ایڈ ہیں، ضرور ان کو شیئر کر دیجئے اور لوگوں کو کہیے وہ ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میکسیمم لوگوں تک خدا کا کلام رحمہ ٹی وی کے وسیلہ سے پہنچتا رہے، بر وقت پہنچے اور لوگ آسمان کی بادشاہی کا حصہ بن پائیں. سو اس کے ساتھ پلس ایک اور ضرور بات میں آپ کو کہوں گا، آج جو آپ سرمن سنا ہے یا اور بھی سرمنز آپ سنتے ہیں، آپ ضرور فیڈ بیک دیجئے. آپ اپنی آراء بھی ضرور ہمیں ارسال کر سکتے ہیں. نیچے آپ نے کمنٹس کر سکتے ہیں کہ ہم اس کو اور زیادہ کس طرح سے بہتر بنا سکتے ہیں. ہماری نشریات کی بہتری کے لیے دعا کرتے رہیے اور اس کو ضرور سپورٹ کیجئے، شیئر کیجئے. خداوند آپ سبوں کو بڑی کثرت کی برکت دے. گاڈ بلیس یو.